बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब करीम के इसम अज़ीम से, जो खालिक अर्ज़ व समा है और मालिक शर्क़ व ग़र्ब, जो मेरे और आपके दिलों की धड़कनों से वाकिफ़ भी है और नीयतों से भी। दुरूद व सलाम शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको सलाम अर्ज़ करता है। साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान पर कातिलाना हमले की बाज़ गश्त पूरी दुनिया में सुनी गई। इमरान खान के भांजे ज़ुबैर खान नयाज़ी ने DPO गुजरात, जिनके पास वज़ीराबाद ज़िला का चार्ज भी है, उन पर एक बड़ा संगीन इल्ज़ाम आयद कर दिया है कि वो भी इस हमले के एक किरदार हैं। क्या कहा ज़ुबैर खान नयाज़ी ने? आइए ज़रा पहले उनकी ज़ुबानी सुन ले। करते हैं कि मेरी FIR नहीं दर्ज हो रही, मैंने उसको पूरा फिल करके सबमिट करा दिया है ताकि इनको कोई इब्हाम ना रहे, क्योंकि जो DPO है वो जो एक DPO हमने DPO गजनफर शाह, जो एक गीदड़ है, बुज़दिल गीदड़, मैं उसको भी मुलव्वस, उसकी हरकतें बता रही हैं कि वो उसने पहले सिक्योरिटी नहीं दी मुकम्मल, और अब जो वो FIR ना कटने के जो हथकंडे अपना रहा है, मुझे वो पूरा मुलव्वस महसूस हो रहा है। तो क्योंकि उसने हमारी FIR नहीं कटवाई और वो कह रहा था कि मुझे वसूल नहीं हुई, तो मैंने कहा तसल्ली से इसको वसूल करा दूं। अच्छा, आप लोगों की गवर्नमेंट भी अपनी है। शहबाज शरीफ साहब ने भी यही कहा कि पंजाब हुकूमत से कहें कि क्यों नहीं FIR दर्ज हो रही, FIR दर्ज हो क्यों नहीं रही। आज उन्होंने कहा कि हमें वज़ीर आला की तरफ से हदायत थी कि नहीं दर्ज करनी, उन्होंने कहा कि नहीं, हमने कहा था कि नामालूम पे नहीं करनी। मामला है क्या? शहबाज शरीफ को कहें कि आप ज़बान से ये कह दें कि इमरान खान जिनको नामजद कर रहा है उनके खिलाफ कर दो। नाज़रीन, आपने सुने अल्फाज, ये भांजे हैं इमरान खान के ज़ुबैर खान नयाज़ी, और वो इस मुकदमे के मुद्दई बनने जा रहे थे, और उन्होंने 3 सफ़ात पर मुश्तमिल एक दरखास्त जो है वो थाना सिटी वज़ीराबाद में ऑनलाइन कंप्लेन सेंटर पर जमा भी करवाई, और लेकिन उनकी मुद्दयत में ये FIR दर्ज ना हो पाई। उन्होंने मीडिया से क्या गुफ्तगू की है, उसका लुब्बे लुबाब ये है कि DPO गुजरात वज़ीराबाद गजनफर शाह वो बुज़दिल हैं, उन्होंने उनको गीदड़ का लक़ब दिया, और ये भी कह दिया कि वो बराह रास्त इस हमले में उनकी हरकत ऐसी हैं कि वो मशकूक हैं कि वो भी इस हमले में मुलव्विस हैं। आइए मैं आपको इसका पस मंज़र बता दूं कि ज़ुबैर नयाज़ी के खदशात और जो उनका शक है वो क्यों गया है DPO गुजरात और वज़ीराबाद की जानिब। इमरान खान का कारवान जब चला लाहौर से, मंजिल उसकी इस्लामाबाद थी, तो जब वो लाहौर से निकला तो पंजाब पुलिस ने सिक्योरिटी के लिए तमाम मनसूबाबंदी मुकम्मल कर ली कि कितने पुलिस मुलाजमीन हैं जो साथ चलेंगे, एक ज़िले की हदूद से जब अगला ज़िला आएगा तो उस ज़िले की कितनी नफरी साथ होगी। और ये भी तय था कि इमरान खान जब किसी गुंजान आबाद कस्बे शहर से गुजरेंगे तो जो अतराफ में इमारात होंगी उन पर स्नाइपर्स तैनात किए जाएंगे, ताकि वो हजूम में अगर कोई हमलावर ऐसा हो तो उस पर वो काबू पा सके। अब ये सारी चीजें सामने रखकर आते हैं, हम कड़ियां मिलाते हैं ज़ुबैर खान नयाज़ी के इल्जाम की हकीकत पर। ज़राए ये बताते हैं कि इमरान खान का कारवान जब गखड़ तक था तो उसके साथ ठीक ठाक नफरी थी तयशुदा प्लान के मुताबिक, लेकिन जब वो वज़ीराबाद की हदूद में दाखिल हुआ तो उस वक्त चंद 100 पुलिस एहलकार, जो 100 से भी कम बताए जाते हैं, वो कारवान के साथ ड्यूटी पर मामूर थे। दूसरी बात कि स्नाइपर जहां से फायरिंग हुई है कंटेनर पर नीचे से भी, और वो जो इमरान खान के DJ हैं उन्होंने जो बताया कि सामने से और एक चुबारा था, मुमटी थी, वहां से फायरिंग की गई। तो स्नाइपर्स कहां थे जी? ये एक दूसरा बड़ा एक सिक्योरिटी का लैप्स है। उसके बाद तीसरी बड़ी बात कि क्राइम सीन पर 90 मिनट तक पुलिस नहीं पहुंची। और चौथी बात, जब जख्मियों को मुंतकिल किया जा रहा था तहसील हेडक्वार्टर वजीराबाद में, इमरान खान को शौकत खानम लेके जाया जा रहा था, और जो जान बहक होने वाला मौज़म है उसका जस्दे हाकी पड़ा था सड़क पर, तो वो कौन था, किसने फौरी तौर पर वहां मौका पर गिरफ्तार होने वाले मुलजिम नवीद को थाना सदर गुजरात पहुंचा दिया। हालांकि ये केस थाना सिटी अलीपुर चट्ठा का था,
ملزم کو اگر گرفتار کیا گیا، تحویل میں لیا گیا، تو اس کو علی پور چٹھا میں ہونا چاہیے تھا، نہ کہ تھانہ صدر گجرات میں۔ اب یہ بھی ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ عین ڈی پی او کے دفتر اور رہائش گاہ کے سامنے واقع تھانے میں کیوں، جو چند فرلانگ پر ہے، وہاں کیوں لایا گیا اس کو، اور وہاں اس کا بیان کس کے کہنے پر ریکارڈ کیا گیا؟ بعد میں جب سوال کیا میڈیا نے ڈی پی او گجرات سے، تو وہ لا علم تھے، انہوں نے کہا مجھے قطعاً کوئی علم نہیں ہے کہ ایسی کوئی ویڈیو ریکارڈ کی گئی اور کس کے کہنے پر ریکارڈ کی گئی۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ پولیس کے کپتان ہیں گجرات کے، وزیر آباد ضلع کے، ان کو یہ علم ہی نہیں کہ کس کی تحویل میں ہے، کون تھانہ صدر گجرات لے کے آیا اور کس نے وہ ویڈیو ریکارڈ کروا دی۔ یہ وہ ساری کڑیاں ہیں جن کو ملا کر دیکھیں تو پھر زبیر خان نیازی کا یہ الزام سمجھ میں آتا ہے کہ ڈی پی او گجرات اس حملے میں ملوث ہیں۔ جب بات آئی ایف آئی آر کے اندراج کی، 3-4 دن گزر گئے، ٹس سے مس نہیں ہوئی پولیس، ایف آئی آر درج نہیں کی گئی۔ اس پر جب تنقید کا نشانہ بنی پی ٹی آئی کی قیادت، تو پھر انہوں نے یہ کہا کہ ڈی پی او گجرات نے بے بسی کا اظہار یوں کیا، کہا میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، مجھے معاف کر دیں، میں یہ نہیں کر پاؤں گا۔ تو ناظرین، یہ وہ ساری باتیں ہیں، یہ وہ ساری کڑیاں ہیں، ان کو ملا کر دیکھیں تو زبیر خان نیازی کا الزام سمجھ میں آتا ہے کہ ڈی پی او گجرات کا کردار کیوں مشکوک ہوا، اور ان پر یہ سوال کیوں اٹھا کہ کہیں آپ بھی تو اس حملے میں کوئی کردار ادا نہیں کر رہے تھے۔ ناظرین، اب سچ کی بات، حق کی بات تو یہی ہے کہ یہ واقعہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے، بہت سے لوگ زخمی ہوئے، عمران خان جیسا مقبول مرکزی سطح کا لیڈر جو ہے اس کی ٹانگ پر گولیاں لگیں، اور ایک راج دلارا ماں باپ کا، بچوں کا باپ معظم جو ہے وہ گولیوں کا نشانہ بنا۔ تو لامحالہ یہ پنجاب پولیس کی کارکردگی پر ایک تہمت ہے، داغ ہے، دھبا ہے، سوالیہ نشان ہے، خاص طور پر وزیر آباد اور گجرات کی پولیس پر۔ یہاں یہ سوال بھی بڑا برملا ہے کہ ایک روز قبل لانگ مارچ کے وزیر آباد میں آنے سے پہلے وزیر آباد میں نون لیگ کی مقامی قیادت نے ایک اکٹھ کیا، اور وہاں جو تقریریں کی گئی ہیں، ان تقاریر میں جس طرح سے اشتعال انگیزی کی گئی، کیا ڈی پی او گجرات وزیر آباد اس سے لا علم تھے؟ انہوں نے بروقت ان لوگوں پر نظر کیوں نہیں رکھی، تدارک کیوں نہیں کیا؟ اور جو مبینہ حملہ آور نوید گرفتار ہوا ہے، اس کی بھی فوٹیج لوگوں نے نکال کر دکھا دی کہ وہ اس اکٹھ میں جو نون لیگ کے مقامی رہنما تھے ان کے ساتھ اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ بہرحال جی، آخر میں سرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بھلے ڈی پی او گجرات اس حملے میں ملوث نہیں، ان کا کوئی کردار نہ ہو، اور ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے بغیر کسی ثبوت کے کہ اس رینک کا پولیس افسر جو ہے وہ اس طرح کے کسی گناونے کھیل میں ملوث ہو سکتا ہے، ان کی بدنیتی شامل نہ بھی ہو، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ کون تھا جو اس کاروان کو بحفاظت ضلع وزیر آباد اور ضلع گجرات کی حدود سے باہر تک چھوڑنے کا ذمہ دار تھا؟ وہ کون تھا جس کو سیکیورٹی پلان کو چیک کرنا تھا؟ یہ ذمہ داری کس کی تھی کہ دیکھنا تھا کہ سنائپرز وزیر آباد میں ہیں یا نہیں؟ یہ کس نے پتا کرنا تھا کہ کتنے ملازم ڈپیوٹ کیے گئے تھے اور موقع پر کتنے موجود تھے؟ یہ سارے سوال ہیں، اور ان کی روشنی میں کہا جا سکتا ہے کہ ڈی پی او گجرات وزیر آباد کا کردار اور ان کا جو رول ہونا چاہیے تھا وہ پلے نہیں ہوا۔ مبینہ غفلت، سنگین لاپرواہی، اور اب آپ اس کو مجرمانہ غفلت بھی کہہ سکتے ہیں، اس کے مرتکب ضرور ہوئے۔ ناظرین، یہاں میرے لیے ایک اچنبے اور حیرت کی بات ہے کہ جب ایسا کوئی سانحہ رونما ہوتا ہے تو فوری طور پر پولیس والوں کو اس متعلقہ تھانے کا ایس ایچ او، ضلع کا ڈی پی او معطل ہو جاتے ہیں۔ یہاں اس متعلقہ تھانے کا ایس ایچ او تو معطل ہوا، وہ بھی ویڈیو کے جاری ہونے پر، لیکن ڈی پی او گجرات وزیر آباد پر کوئی حرف نہیں آیا۔ اس کا بھی جواب تلاش کرنا ہے۔ یہ سارے سوال میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے اور وجہ بھی بتا دی کہ ڈی پی او گجرات وزیر آباد غضنفر شاہ پر الزام عائد کر دیا ہے عمران خان کے بھانجے زبیر خان نیازی نے کہ وہ اس حادثے میں ملوث ہیں، ذمہ دار ہیں، کردار۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی قیمتی رائے دینا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔